बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा आज का लेक्चर डेफिनेशन ऑफ हिस्ट्री के हवाले से है, जिसमें हम मुख्तलिफ़ मौरख़ीन और मुफ़क्किरीन की हिस्ट्री के हवाले से डेफिनेशंस का जायज़ा लेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं जॉन सीली क्या कहते हैं। जॉन सीली, जिनका पूरा नाम जॉन रॉबर्ट सीली है, वो हिस्ट्री के हवाले से उनका ये कहना है, हिस्ट्री इज़ पास्ट पॉलिटिक्स एंड पॉलिटिक्स इज़ प्रेजेंट हिस्ट्री। तारीख़ माजी की सियासत है और सियासत हालिया तारीख़ है। यानी माजी में जो कुछ भी सियासत में रुनमा हो चुका है, जो भी सियासी वाक़यात रुनमा हो चुके हैं, सियासत के मैदान में जो भी तब्दीलियाँ आईं, जो भी अहम मोड़ आए, वो सब क्या कहलाएंगे? तारीख़ कहलाएंगे। और सियासत क्या है? सियासत हालिया तारीख़ है। यानी जो कुछ मौजूदा सियासत में हो रहा है, जो वाक़यात रुनमा हो रहे हैं, वो सब तारीख़ का हिस्सा बनते जाएंगे। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि हिस्ट्री माजी की सियासत का नाम है, और जबकि सियासत हालिया तारीख़ है। इसके बाद हम देखते हैं कि E.H. कार ने हिस्ट्री के बारे में क्या कहा है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि E.H. कार की हिस्ट्री के हवाले से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है, और ये बुक बेहद अहमियत की हामिल है। इस बुक का नाम है व्हाट इज़ हिस्ट्री। तो आपको ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आ सकता है कि व्हाट इज़ हिस्ट्री के ऑथर का नाम बताइए या राइटर का नाम बताइए। तो उसके आंसर में आप लिखेंगे E.H. कार। और ये क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, E.H. कार रोड डैश। तो उसमें मुख्तलिफ बुक्स के नाम दिए होंगे, जिसमें से आप सही ऑप्शन जो सेलेक्ट करेंगे वो होगा व्हाट इज़ हिस्ट्री, जो कि E.H. कार की हिस्ट्री के हवाले से बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है। आइए अब हम देखते हैं E.H. कार की हिस्ट्री की डेफिनेशन जो उन्होंने बयान की है। द स्टडी ऑफ हिस्ट्री इज़ द स्टडी ऑफ काज। हिस्ट्री का मुतालिया दर हकीकत वजह या सबब का मुतालिया है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हिस्ट्री में हम वाक़यात के पीछे छुपे हुए असबाब और वजूहात का जायज़ा लेते हैं। हिस्ट्री हमें किसी भी चीज़ या किसी भी वाक़ये के बारे में ये बताती है कि ये वाक़या बग़ैर किसी वजह के रुनुमा नहीं हुआ। इसके पीछे कुछ अहम असबाब या वजूहात हैं जिसकी वजह से ये वाक़या रुनुमा हुआ है। तो इस तरह कोई भी हिस्ट्री में जो अहम वाक़या होता है या कोई अहम मोड़ आता है, उसके पीछे लाज़मन कोई अहम मुहर्रक होता है, कोई अहम वजह या सबब होता है। तो हिस्ट्री दर हकीकत वजूहात या असबाब के मुतालिया का नाम है। ये किसने कहा है? E.H. कार ने। अब हम देखते हैं कि स्पिंगलर ने हिस्ट्री की क्या डेफिनेशन बयान की है। स्पिंगलर ये कहते हैं, हिस्ट्री इज़ अ कंपैरेटिव स्टडी ऑफ कल्चर। हिस्ट्री सकाफ़तों या तहज़ीबों के तकाबली मुतालिया का नाम है। यानी सकाफ़त या तहज़ीब के तकाबली मुताले को हम हिस्ट्री कहते हैं। ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है कि हिस्ट्री जब हम पढ़ते हैं तो हमें मुख्तलिफ़ तहज़ीबों या सकाफ़तों का मुवाज़ना करने का मौका मिलता है, और ये तकाबली मुतालिया दर हकीकत इसका नाम हिस्ट्री है। यानी मुख्तलिफ़ कौमों की और मुख्तलिफ़ ज़मानों में मौजूद सकाफ़तों या तहज़ीबों के मुवाज़ने का नाम
ان کے درمیان تقابلی جائزہ لینے کا جو نام ہے اسے ہم ہسٹری کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آرنلڈ جوزف ٹوائنبی ہسٹری کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ آرنلڈ جوزف ٹوائنبی، جنہیں ہم ٹوائنبی کے نام سے بھی پکارتے ہیں، انہوں نے ہسٹری کی ڈیفینیشن اس طرح بیان کی ہے: آل ہسٹری از دی ہسٹری آف سویلائزیشن۔ تمام ہسٹری تہذیبوں یا تمدن کی ہسٹری ہے یا تاریخ ہے۔ تو ہسٹری میں ہمیں مختلف قوموں اور مختلف ادوار میں کی جو تہذیبیں ہیں ان کے بارے میں جاننے کا موقع ملتا ہے۔ تو ہسٹری میں ہم کیا پڑھتے ہیں کہ مختلف قوموں نے مختلف زمانوں میں ان کا رہن سہن کیسا تھا، ان کے کھانے پینے کے انداز کیا تھے، ان کا سیاسی نظام، ان کا معاشرتی، اقتصادی اور مذہبی نظام کیا تھا، اور یہ سب کیا ہے؟ یہ سویلائزیشن کا حصہ ہے۔ اور سویلائزیشن جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ تاریخ ہے، اور ساری جو تاریخ ہے وہ کیا ہے؟ وہ تہذیب یا تمدن ہی کی تاریخ ہے۔ یہ کہا ہے آرنلڈ جوزف ٹوائنبی نے۔ تو ہم آگے دیکھتے ہیں کارل مارکس، یہ ہسٹری کے کیا ڈیفینیشن بیان کرتے ہیں۔ کارل مارکس کہتے ہیں ہسٹری از اکنامکس ان ایکشن، تاریخ عملی لحاظ سے معیشت یا اقتصادیات ہے۔ یعنی اگر ہم اس سے عملی طور پہ اس کا جائزہ لیں ہسٹری کا، تو ہمیں اس میں اقتصادی یا معاشی پہلو کار فرما نظر آتا ہے۔ اور اسٹوڈنٹس، یہ بات درست بھی ہے، جب ہم مختلف جنگوں کا جائزہ لیتے ہیں، ان کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو ہمیں ان کے پیچھے جو اہم ترین محرک نظر آتا ہے وہ معاشی پہلو ہی ہوتا ہے۔ اگر ہم برصغیر پاک و ہند کی تاریخ کا جائزہ لیں تو یہاں انگریز تاجروں کے بھیس میں آئے، اور ان کا مقصد کیا تھا؟ یہاں کے معاشی وسائل سے فائدہ اٹھانا، اور معاشی وسائل سے بھرپور استفادہ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ یہاں کے سیاسی نظام پر بھی اپنی گرفت مضبوط کر لی، اور یہاں کے حکمرانوں سے، جو کہ مسلمان تھے اور ان کی حکومت بے حد کمزور ہو چکی تھی، ان سے حکومت چھین لی، اور اس طرح سیاسی نظام پر کنٹرول حاصل کرتے ہوئے وہ بھرپور طریقے سے برصغیر پاک و ہند کے معاشی وسائل سے فائدہ اٹھانے کی پوزیشن میں آ گئے۔ تو کارل مارکس کی یہ بات ہمیں درست نظر آتی ہے کہ ہسٹری از اکنامکس ان ایکشن، کہ عملی لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہسٹری معاشیات یا اقتصادیات کا نام ہے۔ اب ہم ہیروڈوٹس کی ڈیفینیشن دیکھیں گے جو انہوں نے ہسٹری کے حوالے سے بیان کی، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ ہیروڈوٹس ہیں کون۔ ہیروڈوٹس گریک ہسٹورین ہیں، یعنی یہ یونانی مورخ ہیں، تاریخ دان ہیں، اور انہیں فادر آف ہسٹری بھی کہا جاتا ہے۔ ہیروڈوٹس کو فادر آف ہسٹری کہا جاتا ہے، یعنی ہسٹری کا بانی یا بابائے ہسٹری، ہسٹری کی بنیاد رکھنے والے۔ جس طرح اسٹوڈنٹس آپ کو یہ معلوم ہے کہ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کو کیا کہتے ہیں؟ فادر آف نیشن، بابائے قوم۔ ٹھیک ہے، تو اب ہیروڈوٹس کون ہے؟ یہ فادر آف ہسٹری ہیں، اور یہ گریک ہسٹورین ہے، ایک یونانی مورخ ہیں۔ تو ڈیفینیشن دیکھتے ہیں ہم۔ ہسٹری از دی نیم آف سیکنگ دی ٹروتھ، ہسٹری سچائی کی تلاش کا نام ہے۔ یہ کس نے کہا ہے؟ ہیروڈوٹس نے کہا ہے، جو فادر آف ہسٹری ہیں، کہ تاریخ سچائی کی تلاش کا نام ہے۔ سچ کو ڈھونڈنا، سچ تک پہنچنا،
हकीकत तक रसाई हासिल करना, ये सब क्या है? ये तारीख ही का नाम है। यही हिस्ट्री है कि हम हकाइक तक सही रसाई हासिल कर लें। तो हिस्ट्री में हम क्या करते हैं? वजूहात, असबाब का जायज़ा लेते हैं और किसी भी वाक़े के नताइज व असरात को देखते हैं और इस तरह हम सच्चाई या हकीकत तक पहुंच जाते हैं। तहकीक और तफ्तीश से काम लेते हुए, जांच परख करते हुए किसी भी मामले की जब हम हकीकत को पा लेते हैं तो ये दरअसल क्या है? यही हिस्ट्री है। तो सच्चाई की तलाश, सच्चाई तक पहुंचना, हकीकत को जान लेना ही हिस्ट्री का नाम है। आइए अब हम देखते हैं कि जी.बी. बरी ने हिस्ट्री को कैसे डिफाइन किया है। हिस्ट्री इज साइंस, नो लेस एंड नो मोर। हिस्ट्री साइंस है, ना इससे कम ना इससे ज़्यादा। यानी हिस्ट्री एक मुकम्मल साइंस है और इसमें कोई कमी बेशी नहीं। ना हम इसे साइंस से कम समझ सकते हैं और ना ही साइंस से ज़्यादा। तो जी.बी. बरी के मुताबिक हिस्ट्री एक साइंस है। आर.जी. कॉलिंगवुड, जिनका पूरा नाम रॉबिन जॉर्ज कॉलिंगवुड है, उन्होंने हिस्ट्री को इन अल्फाज में डिफ़ाइन किया है। द हिस्ट्री इज़ अ काइंड ऑफ रिसर्च और इंक्वायरी। हिस्ट्री एक किस्म की तहकीक और तफ्तीश है। यानी हिस्ट्री में हम क्या करते हैं? हम मुख्तलिफ़ वाक़यात की, मुख्तलिफ़ मामलात की और रुनमा होने वाले मुख्तलिफ़ सानेहात की का मुकम्मल तौर पे जायज़ा लेते हैं, उनकी जांच परख करते हैं, उनके बारे में तहकीक करते हैं पूरी तरह और बहुत गहराई से उनकी तफ्तीश करके हम हकाइक तक पहुंच जाते हैं। तो इस हवाले से कॉलिंगवुड ने हिस्ट्री को क्या कहा है कि ये एक किस्म की तहकीक या तफ्तीश का नाम है। कॉलिंगवुड ही ने हिस्ट्री को दरअसल अल्फाज में भी बयान किया है। हिस्ट्री इज़ अ काइंड ऑफ साइंस। तो कॉलिंगवुड के मुताबिक हिस्ट्री एक किस्म की साइंस है। यानी साइंस की जो मुख्तलिफ़ इक़साम हैं उनमें से हिस्ट्री भी एक उसकी किस्म है और इसको साइंस कहा जा सकता है। साइंस क्या होती है? ये स्टूडेंट्स आपको पता है, ये ऐसा इल्म है जिसकी बुनियाद ठोस मुशाहिदात और तजर्बात पर होती है और साइंस में आप जो एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, जब आप उस एक्सपेरिमेंट को बिल्कुल उसी तरीके से, उसी मिक़दार और बिल्कुल उसी मेथड से परफॉर्म करेंगे तो उसका रिज़ल्ट हमेशा एक जैसा होता है। तो इसी तरह हिस्ट्री में भी यही बात है कि जब भी कोई वाक़या होता है, अगर उसके पीछे वही मुहर्रिकात हैं जो पहले वाक़ये के पीछे हैं तो रिज़ल्ट भी सेम होगा। यानी अगर किसी भी हुकूमत के ज़वाल के जो असबाब हैं वो किसी और हुकूमत में भी वही अगर सब वजूहात व असबाब मौजूद हैं तो वो हुकूमत भी ज़वाल पज़ीर होगी। और इसी तरह जो कामयाबी के असबाब हैं, किसी भी हुक्मरान की कामयाबी के पीछे जो फैक्टर्स हैं, अगर वही फैक्टर्स, वही चीज़ें, वही सब मामलात अगर कोई और हुक्मरान भी अपनाता है उन सब चीज़ों को, अच्छी बातों को, तो क्या होगा? वो भी कामयाब होगा। तो यानी एक्सपेरिमेंट जिस तरह हम करते हैं और उसका रिज़ल्ट वैसा ही होता है, तो हिस्ट्री में भी यही है कि अगर आप गलत कुछ करेंगे तो उसका गलत ही रिज़ल्ट सामने आएगा। तो हिस्ट्री इसीलिए हमें माज़ी से सबक या इबरत के हवाले से बहुत अहम किरदार है इसका कि हमें इबरत हासिल करनी चाहिए उन तमाम
قوموں سے، ان تمام حکمرانوں سے، ان تمام لوگوں سے جنہوں نے غلط کام کیے اور پھر انہیں ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس لیے ہم ان سے عبرت حاصل کرتے ہوئے ان تمام کاموں سے، ان تمام چیزوں سے رک جائیں، اور اسی طرح ہم اس سے انسپائریشن بھی حاصل کر سکتے ہیں ہسٹری سے، کہ ایسے لوگ، وہ عظیم لوگ جنہوں نے بہت بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے، تو ہم ان کی زندگی سے سبق حاصل کرتے ہوئے اگر ویسے اچھے کام کریں گے تو ہم بھی انشاءاللہ ترقی اور عروج اور ناموری حاصل کریں گے۔ تھامس کارلائل نے ہسٹری کو درسل الفاظ میں اس کی ڈیفینیشن بیان کی ہے: ہسٹری از دی بایوگرافی آف دی ہیروز، یا دوسرے الفاظ میں ہسٹری از دی بایوگرافی آف دی گریٹ مین۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ تاریخ در حقیقت ہیروز کی یا عظیم لوگوں کی سوانح عمری یا سوانح حیات کا نام ہے۔ ہسٹری کیا ہے؟ یہ سوانح عمری ہے، سوانح حیات ہے، لائف ہسٹری ہے، کن کی؟ عظیم لوگوں کی یا ہیروز کی۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہسٹری میں ہم کیا پڑھتے ہیں، کن لوگوں کے بارے میں پڑھتے ہیں؟ ان عظیم لوگوں کے بارے میں جنہوں نے بہت بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے، جو ہمارے لیے ہیروز کی حیثیت رکھتے ہیں، جو ہمارے لیے بے حد قابل احترام ہستیاں ہیں، ہم ان کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ تو جیسے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی جو بایوگرافیز لکھی گئی ہیں انہیں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ بہت کچھ لکھا گیا۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ بایوگرافیز ہیں، سیرت نگاری سے ہم کہتے ہیں۔ اور اگر ہم دیکھیں تو پھر اس کے بعد خلفائے راشدین کی بھی بایوگرافیز لکھی گئی ہیں، ان کی لائف ہسٹریز پہ بہت کام ہوا ہے۔ صحابیات کی بایوگرافیز لکھی گئی ہیں، جن میں جو ہمارے لیے بہت ہی قابل احترام ہستیاں ہیں: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، تو اس کے علاوہ دیگر صحابیات۔ تو اس کے علاوہ خلفائے راشدین کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامی تاریخ میں جو بہت ہی نامور حکمران گزرے ہیں، ان کے زندگی کے حالات لکھے گئے ہیں، ان کی سوانح حیات پہ بہت کام ہوا ہے۔ اور اگر ہم اپنے ملک کی تاریخ کی بات کریں تو قائد اعظم محمد علی جناح کی بہت سی بایوگرافیز لکھی گئی ہیں، اور ان کی سیرت پہ بہت کام ہوا ہے، ان کی زندگی کے حالات پہ بہت سے لوگوں نے مختلف انداز میں کام کیا ہے۔ تو ہسٹری در حقیقت ہیروز یعنی عظیم لوگوں کی سوانح حیات یا سوانح عمری یا ان کی زندگی کی کہانی کہہ لیجیے، ان کی زندگی کے حالات جو ہیں وہ سب کیا ہیں؟ وہ تاریخ ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب یقیناً آپ کا بھی دل چاہ رہا ہوگا کہ آپ بھی بہت کوئی اچھے سے کام کریں، کوئی عظیم کارنامہ سر انجام دیں، تاکہ لوگ آپ کی بھی بایوگرافیز لکھیں، آپ کی بھی لائف ہسٹری پہ کام کیا جائے اور آپ کے کارناموں کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ یقیناً آپ کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے بس آپ بایوگرافیز پڑھیں، انسپائر ہوں، اور ان سے انسپائر ہوتے ہوئے آپ اپنی زندگی میں تبدیلیاں لائیں اور ایسے اچھے کام کریں، ایسے عظیم کارنامے سر انجام دیں کہ آپ کی بھی سوانح حیات یا سوانح عمری لکھی جائے۔ چلیں جناب، یہ بات تو ہو گئی بایوگرافیز کے حوالے سے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں ولیم لنٹ نے ہسٹری کو کیسے ڈیفائن کیا۔ We study the past to understand the present. We understand the present to guide the future. ہم ماضی کا مطالعہ کرتے ہیں تاکہ ہم حال کو جان سکیں،
प्रेजेंट को यानी अपने हाल को समझ सकें, जान सकें, इसलिए हम माजी का मुताला करते हैं। और माजी हिस्ट्री यानी माजी के वाक़यात, माजी के हालात, तो ये सब क्या है? हिस्ट्री है। जिसका मुताला हम क्यों करते हैं? ताकि हम अपने हाल को जान सकें, समझ सकें। वी अंडरस्टैंड द प्रेजेंट, और हम माजी को का मुताला करते हुए अपने हाल को जो समझते हैं, तो वो क्यों समझते हैं? अपने हाल को हम इसलिए समझते हैं टू गाइड द फ्यूचर, ताकि हम अपने मुस्तकबिल के लिए रहनुमाई हासिल कर सकें, अपने मुस्तकबिल के लिए एक अच्छा लाहे अमल तैयार कर सकें। तो हिस्ट्री को पढ़ने का ये फ़ायदा है, हिस्ट्री के मुताले का ये फ़ायदा है कि इससे हम अपने हाल को समझ पाते हैं, उससे हम अपने हाल से सही तौर पे आगाह हो जाते हैं, और फिर अपने हाल को समझते हुए हम अपने मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन प्लानिंग करते हैं। तो ये सब कैसे मुमकिन है? हिस्ट्री की वजह से, क्योंकि माजी, हाल और मुस्तकबिल इनका बेहद गहरा ताल्लुक़ है, और ये गहरा ताल्लुक़ इस हवाले से बेहद इम्पॉर्टेंट है कि माजी को जाने बगैर आप हाल को नहीं समझ सकते, और जब तक आपको अपने हाल से सही वाक़फ़ियत नहीं है, आप अपने मुस्तकबिल के लिए, अपनी आइंदा आने वाली ज़िंदगी के लिए कोई सही प्लानिंग नहीं कर सकते। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर सही से समझ में आ गया होगा, और आपने मुख्तलिफ़ मौरख़ीन की डेफिनेशंस को बिल्कुल सही तरीके से समझ लिया होगा कि उन्होंने किस तरह हिस्ट्री को डिफ़ाइन किया है। ये सब आपने बहुत अच्छे से याद भी करना है, और इसको आप इस हवाले से इसमें से छोटे छोटे क्वेश्चन भी तैयार कर सकते हैं अपने ऑब्जेक्टिव के लिए।